बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर समात इस वक्त चल रही है और जो पिछली वीडियो में आपको बताया था उसी तरह से हुआ है। और काजी फायज ईसा साहब जो हैं उनकी अदालत के अंदर आज जो मामूल में नशरियात यूट्यूब के ऊपर लाइव आती हैं, आज लाइव स्ट्रीमिंग नहीं हुई, लेकिन इससे कोई फर्क नहीं पड़ा। और उससे फर्क ये नहीं इसलिए पड़ा कि इमरान खान की एक तस्वीर आज 12:15 बजे सोशल मीडिया पे आती है और उस तस्वीर के बाद इस वक्त टीवी स्क्रीन के ऊपर तो ज़ाहिर है वो नहीं दिखाई जा रही, लेकिन पाकिस्तान के अंदर हर जगह के ऊपर जो टॉक ऑफ द टाउन है वो इमरान खान की तस्वीर है। 285 दिन के बाद ये इमरान खान की पहली झलक कही जाएगी कि 285 दिन के बाद पहली बार इमरान खान मंजर आम पे आए हैं। गो के इलेक्शन से पहले उनकी एक तस्वीर आई थी, लेकिन ये आज सुप्रीम कोर्ट में उनकी पेशी के दौरान की तस्वीर है जो आप देख भी पा रहे हैं। और इसमें इमरान खान ने स्काई ब्लू कलर की जो शर्ट है, टी शर्ट उन्होंने वो पहन रखी है। और इस तस्वीर का आना था और उस तस्वीर के आने के बाद जो इंटरनेशनल मीडिया है जिसमें वॉइस ऑफ अमेरिका है, उन्होंने भी इसके ऊपर लिखा है। और उन्होंने लिखा है कि जनाब सुप्रीम कोर्ट में नैब तरामीम केस में इंट्रा कोर्ट अपीलों पर समाअत के दौरान साबिक वजीर आजम इमरान खान वीडियो लिंक के जरिए पेश हो गए हैं। इमरान खान गुज़श्ता बरस अगस्त में गिरफ्तारी के बाद पहली बार मंजर आम पे आए हैं। इमरान खान अडियाला जेल के एक कमरे में कुर्सी पर बैठे हुए हैं। इसी तरह से इमरान खान जो वॉइस ऑफ अमेरिका है, उसके अलावा इंडिपेंडेंट उर्दू ने भी इमरान खान की तस्वीर जो है वो लगाई है। उसके अलावा BBC उर्दू जो है वो भी इसके ऊपर कमेंट दे रहा है। BBC उर्दू के अलावा जो दीगर अरब न्यूज़ पाकिस्तान है, अरब न्यूज़ पाकिस्तान ने भी इमरान खान की तस्वीर लगा के इसको कवर किया, जिससे आप अंदाज़ा लगाइए कि इमरान खान जो है उनकी इस आज की पेशी को लेके किस तरीके से आज इंटरनेशनल मीडिया इंटरेस्टेड है, लेकिन पाकिस्तान की मीडिया के अंदर इसको नहीं दिखाया जा रहा। और इमरान खान बैठे कहाँ पे हुए हैं वो भी आपको बताते हैं। रिजवान काजी साहब जो दुनिया न्यूज़ से मुंसलिक है, वो चूंकि जाते हैं वहाँ पे कवर करने, उन्होंने बताया है कि ये जो समाअत हो रही है ये जहाँ पे अदालत लगती है, जहाँ पे साइफर केस की समाअत होती रही, 190 मिलियन पाउंड केस की समाअत हो रही है, ये उसके साथ वाला कमरा है जहां पे कंप्यूटर वगैरह रख के उसको ई कोर्ट का दर्जा दिया गया है। और इमरान खान इस दौरान वहां पे मौजूद हैं और अभी तक इमरान खान बोले नहीं हैं। और इमरान खान जो है इस दौरान जो मुख्तलिफ चीजें हैं वो उसको ऑब्जर्व कर रहे हैं। और जहां तक सुप्रीम कोर्ट की बात है तो वहां पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो मुख्तलिफ रहनुमा हैं वो एक बड़ी तादाद के अंदर वहां पे मौजूद हैं, जिसमें फैसल जावेद हैं, आजम सवाती हैं, शिबली फराज हैं, इमरान खान की बहन अलीमा खान है, उज़मा खान है। ये सब कमरा अदालत के अंदर मौजूद हैं। और इमरान खान ने एक मौके के ऊपर जो जब उन्हें वो मौजूद थे तो उन्हें जो लाइट सामने लगी हुई है वो उससे तंग हुए, तो उन्होंने वहां पे जो मौजूद पुलिस एहलकार हैं उनको बुला के कहा, तो उनके चेहरे के ऊपर तेज रोशनी पड़ रही है। उसके बाद उस रोशनी को, उस लाइट को एडजस्ट कर दिया गया है। इमरान खान ने इस दौरान एक मौके के ऊपर जब सुप्रीम कोर्ट के अंदर इलेक्शंस वाली बात हो रही है और जस्टिस अतर मिनल्ला ने बताया कि सुप्रीम कोर्ट के 7 रुकनी बेंच में 90 दिनों में इलेक्शन कराने का कहा था, मगर 90 दिन नहीं हुए। तो काजी साहब ने फिर जवाब दिया और कहा कि मैं हल्के अंदाज में कहना चाहता हूं कि मेरी सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने सिर्फ 12 दिनों में इलेक्शन कराने का फैसला दिया है। अब एक जानिब अतर मिनल्ला साहब कह रहे हैं कि 7 रुकनी बेंच था सुप्रीम कोर्ट का और वो उनके फैसले को नहीं माना गया। तो काजी साहब बड़े शौक से बता रहे हैं कि जनाब मैंने देखे 12 दिनों के अंदर इलेक्शन करा दिया। तो वहां पे मौजूद जो जर्नलिस्ट हैं उनके मुताबिक इमरान खान बड़े ध्यान के साथ और बड़े इंटरेस्ट के साथ इस पूरी बहस को सुन भी रहे थे। और इस दौरान जब ये बहस हो रही थी तो इमरान खान हशाश बशाश भी थे और इंजॉय भी कर रहे थे। कोर्ट रिपोर्टर्स बता रहे हैं कि इस दौरान इमरान खान ने वर्जिश के अंदाज में अपने सर के पीछे दोनों हाथ ले जाके उसको स्ट्रेचिंग की और बाजुओं को वर्जिश के अंदाज में हिलाया और गर्दन को दाएं और बाएं जानिब करके अपने आप को रिलैक्स किया। इसका मतलब है कि वो इस दौरान जरूर इंजॉय कर रहे हैं। अब जो वो कहते हैं ना कि बदन बोली के जो बॉडी लैंग्वेज एक्सपर्ट हैं वो इमरान खान की आज की पेशी के हवाले से मुख्तलिफ अपनी राय दे रहे हैं। इस दौरान फवाद चौधरी ने कहा कि जैसा मैंने लिखा था, इमरान खान अपनी 2015-16 की फिटनेस के लेवल के ऊपर आ गए हैं और इस तस्वीर से आप खुद भी देख सकते हैं। और इमरान खान जो है 285 दिन के बाद लोग कह रहे हैं कुछ भी बदला नहीं है, इमरान खान उसी तरह से दिखाई दे रहे हैं। लेकिन आज का बुनियादी सवाल ये था। और फिर एक और बात है, इमरान खान के बैठने के अंदाज को, इमरान खान की शर्ट को, बटन खोलने को भी डिस्कस किया जा रहा है।
اور حسن ایوب جو ARY کے اوپر ہوتے ہیں، آپ کو پتہ ہی ہے وہ کن کے ترجمان ہیں، تو ان کا عمران خان نے اپنی شرٹ کے سامنے والے دونوں بٹن کھول کر بذریعہ ویڈیو لنک عدالت میں پیش، اس کو کہتے ہیں عدالتی احترام۔ اب اگر عمران خان کے بٹن کھولنے تک بات آ گئی ہے تو پھر عمران خان کے پتہ نہیں کیا کچھ پہننے سے متعلق اور چیزیں ہوں گی، لیکن میں آپ کو بتانا یہ چاہتا ہوں، یہ جو تصویر لیک ہوئی ہے، اس تصویر لیک ہونے کے بعد اب جو ساری کی ساری پلاننگ ہے وہ اڑ گئی ہے، اور پلاننگ یہ تھی کہ عمران خان کی جھلک دکھائی نہیں دینی چاہیے تھی۔ یہ تصویر کہاں سے لیک ہوئی ہے، یہ تصویر کس نے لیک کی ہے، میں آپ کو وہ بھی بتا دیتا ہوں، کیونکہ پہلی بحث یہی ہوگی کہ آخر یہ تصویر بن کیسے سپریم کورٹ سے گئی ہے اور سپریم کورٹ سے کیسے باہر آئی ہے۔ عدیل سرفراز جو سپریم کورٹ کو کور کرتے ہیں ان کے مطابق بہت ہی دلچسپ صورتحال ہے، اور عمران خان کی کمرہ عدالت سے تصویر وائرل ہونے کے بعد سپریم کورٹ میں دوڑیں لگ گئی ہیں، اور عدالتی عملہ اور جو پولیس ہے وہ پتہ لگانے میں کوشش کر رہی ہے کہ آخر یہ تصویر کھینچی کس نے ہے۔ اب مزید اطلاعات آئی ہیں کہ جو بائیں جانب بیٹھے ہوئے افراد ہیں وہاں پہ تصویر بنی ہے، تو عدالتی عملہ اور پولیس وہاں پہ جاننے کی کوشش کر رہی ہے کہ آخر یہ ہوا کیسے ہے، کیونکہ آج بہت سخت چیکنگ تھی، موبائل فون اندر لے جانے کی اجازت نہیں دی جا رہی تھی، کوئی ڈیوائس اندر لے جانے کی اجازت نہیں دی جا رہی تھی، تو آخر یہ سب کچھ اندر کیسے چلا گیا، یہ بہت ہی لمحہ فکری ہے۔ ظاہر ہے کہ یہ پلاننگ بہت جو ہے وہ ان کا معاملہ جو ہے۔ اس دوران کمرہ عدالت کے اندر جو ایک دلچسپ صورتحال اس وقت پیدا ہوئی جب جو ایڈوکیٹ جنرل ہیں خیبر پختونخوا، انہوں نے عدالت کے سامنے یہ بتایا کہ عدالت کی کارروائی کو براہ راست نشر نہیں کیا جا رہا، جس پہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے کوئی حکم نہیں دیا۔ انہوں نے کہا کہ آپ اپنی جگہ کے اوپر بیٹھ جائیں، گو کہ یہ ججز کی کمیٹی فیصلہ کرتی ہے، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آج آپ نے لائیو سٹریمنگ کیوں نہیں کی؟ کیا اس سے سپریم کورٹ کا قد بڑا ہوا یا چھوٹا ہوا؟ عمران خان کو تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑا، لیکن آج پاکستان کے لوگوں کو یہ پتا چل گیا ہوگا کہ پاکستان کی عدالتوں کے جو قاضی ہیں وہ اپنے ریمارکس دیتے ہوئے تو یہ کہہ دیتے ہیں کہ if you can't stand the heat get out of the kitchen۔ تو آج یہ معلوم پڑا ہوگا کسی کو کہ کچن میں ہیٹ برداشت بھی کرنی پڑتی ہے اور کچن میں ہی رہنا پڑتا ہے، اور جب کوئی کہے کہ نہیں دکھانا تو پھر نہیں دکھایا جاتا۔ آج قاضی فائز عیسیٰ اور سپریم کورٹ کا یہ امتحان تھا، اور وہ اس امتحان میں بری طرح ناکام ہو گئے ہیں کہ آج آپ نے لائیو سٹریمنگ کیوں نہیں کی، صرف اس وجہ سے کہ عمران خان جو ہے وہ اس بنیاد کے اوپر اس سماعت کے اندر موجود ہے۔ تو یہ حکومت کا یا کسی طاقتور حلقے کا مفاد تو ہو سکتا ہے، لیکن سپریم کورٹ کیسے فریق بن سکتی ہے اور سپریم کورٹ اس حوالے سے یہ کیا کر سکتی ہے، یہ ایک بہت ہی امپورٹنٹ بات ہے۔ اور آج آپ نے لائیو سٹریمنگ نہ کر کے عمران خان کا کوئی نقصان نہیں کیا۔ عمران خان کی تصویر آنی تھی، وہ آ گئی ہے، میں آپ کو بتا دیتا ہوں وہ تصویر کس نے کی ہے۔ اگر وہ ان کے ایڈوکیٹ جنرل خیبر پختونخوا کے اوپر بھی آپ نے جواب نہیں دیا، اور آج 5 رکنی بینچ نے یہ طے کرنا تھا کہ آیا ان کی لائیو سٹریمنگ ہونی ہے کہ نہیں ہونی، اور قاضی صاحب نے مایوس نہیں کیا۔ قاضی صاحب نے بلے کا نشان جب چھینا تو پاکستان کے کروڑوں ووٹرز کا بنیادی حق مارا گیا۔ لوگ قاضی فائز عیسیٰ سے اس دن بھی مایوس نہیں ہوئے تھے، اور اس کے بعد جب وہ آیا تھا کیا کہتے ہیں کہ فوجی عدالتوں والا کیس، اس وقت بھی قاضی صاحب پتری گری سے نکل گئے تھے، قوم کو مایوس نہیں کیا تھا۔ اور آج ایک بار پھر یہ حکومت کے اور طاقتور حلقوں کا مفاد تو ہو سکتا ہے کہ عمران خان کو نہ دکھایا جائے، لیکن سپریم کورٹ کو یہ کام نہیں کرنا چاہیے تھا۔ تو قاضی صاحب نے آج ایک بار پھر ان کے مفادات کا تحفظ کر کے قوم کو مایوس نہیں کیا۔ اب اطلاعات یہ ہے کہ جیسے ہی تصویر لیک ہوئی ہے تو چونکہ بڑی سکرینز کے اوپر عمران خان کو عدالت کے اندر بھی دکھایا جا رہا تھا، تو وہاں پہ عمران خان کی جو موجودگی ہے اس کو چھوٹی سکرین تک محدود کر دیا گیا ہے، اور جو عدالت میں لگی ہوئی بڑی سکرینز ہیں اب وہاں پہ عمران خان کو نہیں دیکھا جا سکتا۔ اور ایک اور بات ہے، لوگوں کو آج اندازہ ہو گیا ہوگا کہ جو عدالت ایک شخص کی وجہ سے اپنی لائیو سٹریمنگ دکھانے کا سٹینڈ نہیں لے سکتی، فیصلہ نہیں لے سکتی، اس کی جو بھی آپ دلائل دیں، جو بھی وجوہات دیں، پاکستان کے لوگ پوچھنے میں حق بجانب ہے کہ اگر کسی طاقتور حلقے کے خلاف یا حکومت کے خلاف ہمیں انصاف چاہیے ہو تو یہ ججز ہمیں انصاف دے سکتے ہیں، قاضی صاحب دے سکتے ہیں۔ تو قاضی صاحب ہمیشہ کہتے ہیں شفافیت کی بات کہتے ہیں، پھر ہمیں کہتے ہیں سچ بولنا چاہیے۔ تو آج قاضی صاحب ایک بار پھر بری طرح، کوئی فرق نہیں پڑے گا، یہ تصویر ہے، اب آپ بیٹھے رہیں، ٹی وی سکرینز کے اوپر مریم نواز کی تقریر چل رہی تھی، کون دیکھتا ہے بھائی، کس کا انٹرسٹ ہے؟ آج عمران خان کی تصویر 12:12 کے اوپر تقریباً آئی ہے، یا 12:10 کے اوپر پورے سوشل میڈیا کے اوپر چھائی ہوئی ہے، اور آپ اس چکر میں تو قاضی صاحب کو کیا حاصل ہوا سوائے اس کے کہ سپریم کورٹ فریق بنی اور سپریم کورٹ نے لوگوں کے رہنما کو دکھانے سے ان کو محروم کیا۔ اب آتے ہیں تصویر یہ کس نے بنائی، قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی عدالت کے اندر، چونکہ عدالت کے اندر فون لے جانے کی اجازت نہیں ہوتی، خاکسار کو کمرہ عدالت نمبر 1 میں جانے کا اتفاق ہوا تو معمول میں بھی نہیں ہوتی، لیکن ظاہر ہے کورٹ رپورٹرز استعمال کر لیتے ہیں، ٹکٹس دینے ہوتے ہیں، لیکن آج تو بہت سختی تھی۔ لیکن اب تحریک انصاف کے رہنما جو شوکت بسرا ہے، انہوں نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ یہ انہوں نے تصویر بنائی ہے، اور ان کے مطابق میں نے عمران خان کی تصویر بنائی ہے اور میں کسی سے نہیں ڈرتا، اور اگر ڈرتا تو میں عدالت نہ آتا۔ آپ کو یاد ہوگا
शौकत बसरा साहब वाला मामला एक बार पहले भी काजी फायज ईसा साहब की अदालत के अंदर हुआ था और उस वक्त भी उनको कहा गया था कि आप ये यकीनी बनाएं कि ये बाहर जाके नहीं बोलेंगे, लेकिन वो बोले हैं। अच्छा, अब इस वक्त तक अदालत के अंदर हो क्या रहा है मैं आपको वो भी बता देता हूं, क्योंकि ये चीजें आपके सामने हो गई हैं। मखदूम अली खान जो इमरान खान के वकील हैं वो आज पेश हुए, तो उस दौरान जस्टिस काजी फायज ईसा साहब ने उनसे पूछा कि क्या बतौर वकील आपने अपनी फीस का बिल जमा कराया है? तो ख्वाजा हारिस ने जवाब दिया मुझे फीस नहीं चाहिए, और उसके बाद उन्होंने अपने दलाइल का आगाज कर दिया। तो काजी साहब ने कहा जी मखदूम अली खान साहब आप ऊंची आवाज में बोलें ताकि वीडियो लिंक पर मौजूद इमरान खान भी आपको सुन सकें। और सवाल ये भी है कि आज इमरान खान की मौजूदगी में आपको इलेक्शन वाली वजाहतें क्यों देनी पड़ी कि मैंने 12 दिन में इलेक्शन करवा दिया, और इमरान खान तो इस दौरान मुस्कुरा रहे थे। फिर पूछा जी अटॉर्नी जनरल साहब क्या वीडियो लिंक कायम हो गया? तो कहा जी वीडियो लिंक कायम हो गया है। तो पूछा जी क्या नेट चल रहा है? बताया कि जी नेट चल रहा है। तो इस दौरान ख्वाजा हारिस ने कहा आप असल केस में वकील थे, आपका ना आने पर हमें मायूसी थी, हम आपके मौके को सुनना चाहेंगे। जिसके बाद उन्होंने दलाइल को आगाज कर दिया और बताया कि वफाकी हुकूमत के वकील ने बताया देखिए जी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो नैब तरमीम का मामला है वो ज़ेर अल्तवा है। तो जस्टिस अतर बिन ने कहा कि जब हाई कोर्ट में केस ज़ेर अल्तवा हो तो उसको दरखास्त को समाअत के लिए मुकर्रर कैसे कर दिया गया? तो उसे तो मखदूम साहब ने कहा कि जी इसे काबिल समाअत करार दिया गया है। तो उसके बाद उन्होंने कहा जी ठीक है, हम इस्लामाबाद हाई कोर्ट से नैब तरमीम केस के खिलाफ जो रिकॉर्ड है वो मंगवा लेते हैं। तो उस रिकॉर्ड को मंगवाने के बाद अब फर्दर जो है फैसला होगा। लेकिन ये चीज़ें तो चलती रहेंगी, समाअत इस वक्त भी ज़ाहिर चल रही है। अब देखना है कि इसमें क्या प्रोसीडिंग्स होती हैं, और इस वक्त जो सबसे बड़ा लोगों को इंतजार है वो ये है कि इमरान खान दलाइल कब देते हैं और इमरान खान दलाइल देते क्या हैं, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट होगा। लेकिन असल बात आज वही है कि मेरे ख्याल से काजी साहब जो हैं उन्होंने जिस तरीके से आज लोगों को महरूम किया, और आज तो इवन सुप्रीम कोर्ट के वो जो 10-11 हज़ार फॉलोअर्स थे वो हज़ारों में चले गए सिर्फ इस बुनियाद के ऊपर कि वो दिखाएंगे, लेकिन उन्होंने दिखा के कोई अच्छा प्रेसिडेंट कायम नहीं किया। फिर वही बात है कि अगर आप गर्मी बर्दाश्त नहीं कर सकते तो आपको किचन से बाहर चले जाना चाहिए। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज।